सिटी न्यूज़ नेटवर्क के चेयरमैन सैयद अफजल हुसैन नकवी को आहों और सिस्कियों में सपुर्द खाक कर दिया गया। आबाई इलाके लैल विरका में तदफीन से पहले नमाज जनाजा पढ़ाई गई। सैयद अफजल हुसैन नकवी की नमाज जनाजा पहले लाहौर के इलाके मॉडल टाउन में अदा की गई, जिसके बाद मैयत आबाई गांव लैल विरका ले जाई गई, जहां मौलाना अरशद की इमामत में दोबारा नमाज जनाजा अदा की गई। अल्लाह अकबर। नमाज जनाजा में ग्रुप लीडर एप्टमा गौहर एजाज, लॉर्ड मेयर लाहौर मुबशर जावेद, ताजी रहनुमा खालिद अंसारी, राव शहाबुद्दीन, शेख शाहिद, असिस्टेंट कमिश्नर नौशहरा विरका, इमरान सफदर, शेख नौरेज, जैनुल आबिदीन, हाजी अब्बास, सादिक अली रजा, नदीम रजा, उमर अजीज, नौखे साही, अदील नकवी, कुमेल नकवी और सादत मेहदी शरीक हुए। नमाज जनाजा में सैयद सुहेल नकवी, सैयद फैसल नकवी, सैयद अकमल नकवी, आगा कासिम, मियाँ उस्मान, जाहिद चौधरी, मियाँ शम्स, माजन इसहाक, जकाउल्ला घुमन, इरफान मलिक, अली साही समेत अहले खाना और अजीज़ो अकारब शरीक हुए। कलाम का असवाब मिले व मरहूम सैयद के नाम माल में दर्ज फरमा। परवरदिगारा पंचतन पाक के सदके, कुरान की अजमत के सदके, अहले बैत की अजमत के सदके मरहूम के तमाम सगीरा व कबीरा गुनाह माफ़ फरमा। नमाज जनाजा की अदायगी के बाद आबाई कब्रिस्तान में तदफीन और दुआए मग़फ़िरत की गई। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही, मुस्लिम लीग काफ के सदर चौधरी शुजात हुसैन, वफाकी वजीर आबी वसाइल चौधरी मोनस इलाही, MNA चौधरी सालिक हुसैन, कमिश्नर गुजरावाला जुल्फ़िकार घुमन की जानिब से कब्र पर फूलों की चादरें चढ़ाई गईं। कैमरा टीम के हमरा शाहिद सिप्रा, सिटी 42। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के चेयरमैन अफजल हुसैन नकवी हमसे बिछड़ गए। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के रूहे रवां अफजल हुसैन नकवी की क़यादत में चलने वाले कारवां की तफसीलात इस रिपोर्ट में। सन 2008 में सैयद अफजल हुसैन नकवी मरहूम की क़यादत में लाहौर से पाकिस्तान के पहले मेट्रोपॉलिटन टीवी चैनल सिटी 42 का आगाज हुआ। मरहूम सैयद अफजल नकवी की निगरानी में शुरू होने वाले सिटी 42 ने मसनद इक़्तिदार पर फाइज हुक्मरानों तक लाहौर के शहरियों की आवाज़ पहुँचाई और पहली बार आवाम के आम मसाइल पर तवज्जो मबजूल करवाई गई। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के साथ साथ तरक्की की मनाजिल तय करता गया और इसी तरक्की की मनाजिल में इस कारवां के रूहे रवां सैयद अफजल हुसैन नकवी मरहूम रहे। सिटी न्यूज़ नेटवर्क के गुलदस्ते में लाहौर के चैनल सिटी 42 के बाद कौमी सतह के चैनल 24 न्यूज़, जनूबी पंजाब की मजबूत आवाज रोही न्यूज, फैसलाबाद डिवीजन से सिटी 41, बरतानिया से UK 44 और अब कराची के अवाम की आवाज सिटी 21 शामिल हुए। उनके चेयरमैनशिप के पूरे अरसे में उनका राबता ग्रास रूट लेवल पर टॉप से लेके नीचे बॉटम तक के जो एम्प्लॉइज थे उनके साथ एक शफीक बाप की हैसियत से उनका किरदार था और वो फर्स्ट नेम बेसिस पर सबसे मुखातिब होते थे। वो एक इंसान की हैसियत से भी उनका हाथ बहुत बड़ा है और एक प्रोफेशनल अदारे के सरबराह की हैसियत से भी उनके जो इक़दाम हैं, जो उनका कंट्रीब्यूशन है, उसको एक तवील अरसे तक याद रखा जाएगा। बल्कि मैं तो ये समझता हूँ कि जब तक ये अदारा कायम रहेगा, अल्लाह इसको कायम रखे, उनकी याद जो है वो महव नहीं हो सकती जहनों से। मीडिया को इंसानियत की खिदमत का जरिया बनाया उन्होंने, सही माना। सिटी न्यूज नेटवर्क का जो कॉन्सेप्ट था वो बुनियादी तौर पर यही था कि पूरे लाहौर को, फिर पूरे पाकिस्तान को और तमाम इलाकों को साथ लेकर एक फैमिली की सोच में चला जाए और एक अपनायत का एहसास हो, इंसानियत की खिदमत की जाए। और हमारी कोशिश यही होगी कि इस इंसानियत को हम अपनी ताकत बनाएं और सैयद अफजल नकवी साहब के नक्शे कदम पर चलते हुए बड़े, मैं समझता हूँ कि पुरज़म होकर उनका जो नस्बुल-ऐन था उसको पूरा करने की कोशिश करें। अफजल हुसैन नकवी सहाफत के मैदान में खिदमत के साथ साथ तालीम के फरोग के लिए भी सरगर्म अमल रहे। उन्होंने समाजी और फलाही कामों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। उनके फलाही कामों के लिए दी जाने वाली खिदमत का इतराफ आज सारे हल्के करते हैं। सिटी न्यूज नेटवर्क को फैमिली चैनल बनाने में सैयद अफजल हुसैन नकवी का अहम किरदार था। अफजल हुसैन नकवी की क़यादत में चलने वाला कारवां अभी रुका नहीं, थमा नहीं। जो कारवां उन्होंने अवाम की आवाज बनकर चलाया था वो इंशाअल्लाह अपनी मनाजिल तय करता रहेगा। चेयरमैन सिटी न्यूज़ नेटवर्क सैयद अफजल हुसैन नकवी की वफ़ात पर ताज़ियत करने वालों का तांता बंधा रहा। मुख्तलिफ शोबों की नुमाया शख्सियात की जानिब से सोगवार ख़ानदान के साथ ताज़ियत की गई। मरहूम की रूह के इसाले सवाब के लिए कुल ख्वानी आज से पहर 4:30 बजे उनकी मॉडल टाउन रिहाइशगाह पर होगी। सिटी न्यूज नेटवर्क के चेयरमैन अफजल हुसैन नकवी की मॉडल टाउन रिहाइशगाह पर ताज़ियत करने वालों का सिलसिला जारी है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक, कैसर शरीफ, फरहान अंसारी, उमर शरीफ और हाफिज मियां नोमान ने रिहाइशगाह पर जाकर ताज़ियत की। जस्टिस शान गुल, जस्टिस मसूद आबिद नकवी, सेनेटर एजाज चौधरी, लीगी रहनुमा जावेद लतीफ, परवेज बशीर, ताहिर हमीद और हुजैफा रहमान ने सोगवार खानदान से ताज़ियत की। चौधरी शाफे हुसैन, चौधरी सालिक हुसैन ने मरहूम के इसाले सवाब के लिए फातिहा ख्वानी की। तहरीक इंसाफ के रहनुमा जहांगीर तरीन ने भी गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया।
नून लीग के रहनुमा खुरम दस्तगीर, मुसद्दिक मलिक, पीपल्स पार्टी की रहनुमा समीना खालिद घुर्की, नरगिस खान, असलम गिल और पंजाब हुकूमत की साबिक तर्जुमान फिरदौस आशिकाबान ने अहले खाना से ताज़ियत की। सेक्रेटरी बल्दियात नूरुल अमीन मेंगल, CCPO गुलाम महमूद डोगर, एडिशनल IG फारूक मजहर और DIG ऑपरेशन कैप्टन रिटायर्ड सुहेल चौधरी भी ताज़ियत के लिए रिहाइशगाह गए। ATS के चेयरमैन सुहेल निसार, चेयरमैन 7 न्यूज सैयद उमर, शाहिद अली शेख, चौधरी सादिक और रजा इस्लाम ने गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। सीनियर तज्जियाकार सुहेल बड़ाइच, इफ्तिखार अहमद, हामिद मीर, आमिर मीर, फैसल मीर और फहद हुसैन ने अहले खाना से ताज़ियत की। साहबजादा सैफुर रहमान, दाऊद बारी, SM इमरान, SM मुनीर, SM तनवीर, कैसर अमीन भट्ट और मजहर अब्बास ने अफजल हुसैन नकवी की वफात पर इजहार अफसोस किया। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम, सुबहान तरीन, तनवीर शाह, जावेद यूनस, अब्दुल वाहिद, राना अब्दुल राफे और शाहिद अब्दुल्ला ने सोगवार खानदान के साथ ताज़ियत और दुआए मगफिरत की। चेयरमैन सिटी न्यूज नेटवर्क सैयद अफजल हुसैन नकवी की रूह के इसाले सवाब के लिए कुरान खानी आज दोपहर 4:30 बजे होगी। उनकी रिहाइशगाह 37D मॉडल टाउन पर कुरान खानी के बाद मजलिस अज़ा होगी, जिसके बाद शाम 6:30 बजे दुआए मगफिरत की जाएगी। शाहकाम चौक फ्लाईओवर मंसूबे का बाज़ाब्ता संगे बुनियाद रख दिया गया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का कहना है कि लाहौर को 85 अरब के तरक्याती मंसूबे दिए हैं। गेम चेंजर मंसूबे शहर की किस्मत बदल देंगे। मुस्तकबिल के मंसूबों की भी नवीद सुनाई। लाहौर की तरक्की पंजाब की तरक्की है। तब्दीली सरकार ने लाहौर के तरक्याती मंसूबों को तरजीहात में शामिल कर लिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने शाहकाम चौक फ्लाई ओवर की तामीर का बाकायदा संगे बुनियाद रखा। फ्लाई ओवर पर 4 अरब 23 करोड़ रुपए से जायद लागत आएगी। 606 मीटर तवील 3 रोया 2 तरफा फ्लाई ओवर 10 माह में मुकम्मल होगा। मंसूबे की तकमील पर रोजाना 1,20,000 गाड़ियों को आमदोरफ्त में सहूलत होगी। वज़ीर आला पंजाब ने अपने खिताब में कहा कि हमने लाहौर को गेम चेंजर मंसूबे दिए हैं। उन्होंने शहर में जारी और मुस्तकबिल के तरक्याती मंसूबों से आगाह किया। शहर के दाखिली रास्ते शाहदरा चौक पर ट्रैफिक के बढ़ते हुए मसाइल को हल करने के लिए टर्बो राउंड अबाउट बनाया जाएगा। शेरांवाला गेट फ्लाईओवर, फिरोजपुर रोड, गुलाब देवी अंडरपास और समनाबाद चौक के अंडरपास के प्रोजेक्ट पर भी जल्द काम शुरू किया जा रहा है। पार्किंग के मसाइल को हल करने के लिए शेरांवाला गेट, मस्ती गेट और एक मुरिया पुल पर 3 पार्किंग प्लाजे तामीर किए जा रहे हैं, जहां 1000 से ज़ायद गाड़ियों की पार्क करने की गुंजाइश होगी। पंजाब हुकूमत ने शाहकाम चौक फ्लाई ओवर मंसूबे में 39 करोड़ 50 लाख रुपए से जायद की बचत का दावा किया है। तकरीब से वज़ीर बल्दियात महमूद रशीद ने भी खिताब किया और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार को खिराज तहसीन पेश किया। लाहौर में पाकिस्तान के बड़े स्पेशल टेक्नोलॉजी पार्क की तामीर के लिए तैयारियां शुरू। पंजाब इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी बोर्ड ने हुकूमत से 100 एकड़ अराजी मांग ली। लाहौर में चाइना की तर्ज पर 100 एकड़ रकबे पर पाकिस्तान का सबसे बड़ा स्पेशल टेक्नोलॉजी पार्क बनाया जाएगा। टेक्नोलॉजी पार्क के लिए PITB ने हुकूमत को इब्तदाई तौर पर मंसूबे के हवाले से आगाह कर दिया है। लाहौर टेकपुरा स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन के नाम से ही पार्क बनाया जाएगा। हुकाम के मुताबिक पार्क की फिजिबिलिटी के लिए बैनुल अक़वामी कंसल्टेंट भी हायर किए जाएंगे। टेक्नोलॉजी के तमाम शोबाजात को इस जोन में शामिल किया जाएगा। महकमा खुसूसी तालीम का बच्चों की हिफाजत और सहूलत के लिए अहसन इक़दाम। खुसूसी बच्चों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए पंजाब के तालीमी इदारों में 2976 कैमरे नस्ब कर दिए गए। महकमा खुसूसी तालीम ने खुसूसी बच्चों पर तशद्दुद के वाक़यात में इजाफा होने पर उनकी हिफाजत को यकीनी बनाना शुरू कर दिया। खुसूसी बच्चों की हिफाजत को यकीनी बनाने के लिए पंजाब के तालीमी इदारों में 2976 कैमरे नस्ब किए गए हैं, जिनमें से 807 CCTV कैमरे बसों में नस्ब किए गए हैं। महकमा खुसूसी तालीम ने 3 सालों के दौरान 63 नई बसें सिस्टम में शामिल की। सूबाई वज़ीर तालीम बराए खुसूसी तालीम चौधरी इखलाक का कहना है कि खुसूसी तालीमी इदारों के तलबा को महफूज और मुफ्त पिक एंड ड्रॉप सर्विसेज फराहम की जाती हैं और 800 रुपये माहाना वजीफा भी दिया जाता है। पंजाब हुकूमत को सेक्रेटरीज की खाली असामियां पुर करने के लिए अफसरान नहीं मिल सके। 7 सेक्रेटरीज की सीटें ताहाल खाली हैं। महकमाना उमूर शदीद मुतासिर हैं। सेक्रेटरी स्पेशलाइज्ड हेल्थ, सेक्रेटरी हायर एजुकेशन, सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक, सेक्रेटरी एनर्जी, सेक्रेटरी पॉपुलेशन वेलफेयर की सीट खाली है, जबकि सेक्रेटरी स्पेशल एजुकेशन और सेक्रेटरी हाउसिंग की सीट भी खाली है। वज़ीर आला और चीफ सेक्रेटरी के इन एक्शन होने के बावजूद अहम असामियों को पुर नहीं किया जा सका। LDA में शोबा टाउन प्लानिंग का निका अफसर बराजमान। नई सीनियरिटी लिस्ट ने चहीते निके अफसर के बड़े ओहदे पर तैनाती का भांडा फोड़ दिया। ग्रेड 17 के सलमान महफूज की ग्रेड 19 की सीट पर तैनाती से ग्रेड 18 के अफसरान का इस्तेहकाक मजरूह हो गया।
سلمان محفوظ گریڈ 17 کے افسر ہیں جبکہ گریڈ 19 کی سیٹ پر تعینات ہیں۔ نئی سینیورٹی لسٹ میں سلمان محفوظ کا نام پہلے 20 افسران میں بھی نہیں۔ چہیتے ہونے کی بنا پر سب سے اہم ایریا بھی نکے افسر کو سونپا گیا ہے۔ سلمان محفوظ کی تعیناتی کی بنا پر سینیورٹی میں 9 ریگولر افسران کا حق مارا جا رہا ہے۔ سینیورٹی لسٹ کے مطابق گریڈ 18 کے 9 ریگولر افسر بطور ڈپٹی ڈائریکٹر کام کر رہے ہیں۔ جونیئر افسر سلمان محفوظ کے ماتحت گریڈ 18 کے ریگولر افسر کام کر رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق LDA افسران اپنی سینیورٹی کی استحصالی پر حکام سے نالاں ہیں۔ علی نصرت، علی عباس، سندس اشرف، زوبیہ رشید سمیت دیگر افسران سینئر ہو کر بھی ورکنگ میں جونیئر ہو گئے ہیں۔ پیٹرول بحران پر ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کا فیصلہ اور FIA کی آئل کمپنیز کے خلاف کارروائی کا اقدام ہائی کورٹ میں چیلنج۔ عدالت نے FIA کو آئل کمپنیز کے خلاف کارروائی سے روک دیا۔ آئندہ سماعت پر چیئرمین اوگرا، سیکرٹری پیٹرولیم، ایڈیشنل DG FIA کو طلب کر لیا گیا ہے۔ جسٹس جواد حسن اور جسٹس راہیل کامران شیخ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے انٹر کورٹ اپیلوں پر سماعت کی۔ جسٹس جواد حسن نے دوران سماعت ریمارکس دیے کہ اوگرا اور وزارت پیٹرولیم کے ہوتے ہوئے پیٹرولیم بحران پر کمیشن بنانے کی کیا ضرورت تھی۔ بتایا جائے کہ کمیشن نے ہائی کورٹ کے بنائے گئے TORs کیوں تبدیل کیے۔ کابینہ ڈویژن نے کمیشن رپورٹ پر کیا اقدامات اٹھائے۔ اپیل کنندگان کی جانب سے وکلا نے موقف اختیار کیا کہ لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے آئل کمپنیز کو سنے بغیر فیصلہ دیا۔ اوگرا پہلے ہی جرمانے کر کے سزا دے چکا ہے۔ اب ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے فیصلے کی روشنی میں FIA نے آئل کمپنیز کے خلاف کارروائی شروع کر دی ہے۔ عدالت سے سنگل بینچ کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی تھی۔ لاہور ہائی کورٹ میں بلدیاتی اداروں کے ممکنہ انتخابی شیڈول کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل پنجاب، سیکرٹری بلدیات سمیت دیگر فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس جواد حسن نے میئر فیصل آباد محمد رزاق ملک سمیت دیگر کی درخواست پر سماعت کی۔ میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید سمیت بلدیاتی نمائندے پیش ہوئے۔ حکومت کی جانب سے درخواست کے قابل سماعت ہونے کا معاملہ اٹھایا گیا۔ جسٹس جواد حسن نے درخواست گزار وکیل سے کہا کہ عدالت کس قانون کے تحت نمائندوں کی مدت کا دورانیہ 5 سال کے لیے پورا کرنے کا حکم دے سکتی ہے۔ وکیل نے موقف اختیار کیا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں 5 سال کی مدت پوری کرنا بلدیاتی اداروں کا قانونی حق ہے۔ نمائندے 22 ماہ تک غیر فعال رہے، غیر فعال رہنے کا عرصہ بھی 5 سالہ مدت میں شامل کیا جائے۔ جسٹس جواد حسن نے کہا عدالتی فیصلوں سے اپنا کیس ثابت کریں۔ آپ کی سپریم کورٹ میں توہین عدالت کی درخواست بھی زیر التوا ہے۔ عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کرتے ہوئے کیس کی مزید سماعت ملتوی کر دی۔ یہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ حکومت پنجاب جواب دے کہ ہمیں جو ڈس فنکشنل رکھا گیا 22 مہینے اور ابھی بھی سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو آرڈر ہے وہ 25 مارچ 2021 سے ہو چکا ہے اور آج تقریباً 6 ماہ ہو گئے ہیں، آرڈر ہونے کے باوجود بھی ہمیں فنکشنل کیوں نہیں کیا گیا۔ ڈالر کی لمبی اڑان کے حوالے سے 10 ماہ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ نئی قیمت 165 روپے 25 پیسے ہو گئی۔ مئی سے اب تک ڈالر کی قیمت میں 8.5% کا اضافہ ہوا ہے۔ 4 ماہ کے دوران ڈالر 13 روپے کے قریب مہنگا ہوا۔ مہنگائی کا نیا طوفان، بیرونی قرضوں میں 1400 ارب روپے کا دباؤ آئے گا۔ پنجاب کے 2 بڑوں کی ملاقات ہوئی۔ گورنر ہاؤس میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی ملاقات۔ عوام کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کے لیے پنجاب آب پاک اتھارٹی کے اقدامات کو مزید تیز کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ گورنر ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال اور حکومتی امور، وزیر اعظم عمران خان کے دورہ لاہور سمیت دیگر امور پر بات چیت کی گئی۔ فردوس عاشقاوان پنجاب حکومت کی ترجمانی چھن جانے کے باوجود حکومت کے گن گا رہی ہیں۔ کہتی ہیں PTI حکومت نے 3 سال تک کامیابی سے قومی خزانے کی حفاظت کی، جبکہ ماضی کی حکومتوں نے صرف لوٹ مار کی۔ لاہور پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کرتے ہوئے فردوس عاشقاوان نے کہا کہ 22 سالہ سیاسی کیریئر میں بہت سے اتار چڑھاؤ آئے۔ انہوں نے حکومت کی ترجمانی کرتے ہوئے اپنا موقف ڈٹ کر بیان کیا، اس لیے ان کے استعفے پر اپوزیشن نے شادیانے بجائے۔ فردوس عاشقاوان اپوزیشن پر تنقید کرنا نہیں بھولی اور مریم نواز کو بیٹے کی بیرون ملک شادی پر طنز بھی کیا۔ ابھی آپ کو بتائیں پینشن کے نظام میں اصلاحات کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کمیٹی تشکیل دے دی گئی، 15 دن میں اصلاحات کے حوالے سے تجاویز پیش کرے گی۔ سیکرٹری بلدیات نور الامین مینگل کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا۔ پینشنری واجبات کی ادائیگیوں میں آسانی اور اصلاحات کے حوالے سے بات کی گئی۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ ظفر نصر اللہ کا کہنا ہے کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے لیے فول پروف سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں گے۔
مہمان ٹیم کے سیکیورٹی انچارج نے بریفنگ پر اطمینان کا اظہار کیا۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ ظفر نصر اللہ خان کی زیر صدارت نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کی سیکیورٹی کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا۔ سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے سیکیورٹی انتظامات پر بریفنگ دی۔ اجلاس میں نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے سیکیورٹی انچارج بھی موجود تھے۔ ایڈیشنل چیف سیکرٹری داخلہ ظفر نصر اللہ نے کہا کہ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم کے لیے فول پروف سیکیورٹی انتظامات کیے جائیں گے۔ کمشنر لاہور کی ہدایت پر ایڈیشنل کمشنر لاہور ایمان انور کدوائی کی زیر صدارت پرائز کنٹرول ٹیموں کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس منعقد ہوا۔ گرہ فروشی پر گزشتہ 19 دنوں میں 84 لاکھ کے جرمانے کیے گئے۔ کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی ہدایت پر پرائز کنٹرول ٹیموں کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس ہوا۔ ایڈیشنل کمشنر لاہور ایمان انور کدوائی کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں رواں ماہ گرہ فروشی پر کیے جانے والے جرمانوں کی تفصیلات کا بتایا گیا۔ گزشتہ 19 دنوں میں ناجائز منافع خوروں پر تقریباً 84 لاکھ روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ 258 مقدمات درج کیے گئے جبکہ 272 گرہ فروشوں کو گرفتار بھی کیا گیا۔ بات کریں کنٹونمنٹ بورڈز انتخابات کی تو ایم این اے علی پرویز ملک کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ پارٹی قیادت کی جانب سے تفویض کی گئی وارڈ 3 کی ذمہ داری کو احسن طریقے سے نبھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی آفس باغباں پورہ میں اجلاس کے دوران ایم این اے علی پرویز ملک نے کہا، گزشتہ کنٹونمنٹ انتخابات میں بھی مسلم لیگ نون کو واضح اکثریت ملی۔ لیگی امیدوار کو انتخابی مہم کے حوالے سے آگاہی فراہم کی جائے گی۔ اجلاس میں میاں عمران، کیسر محمود، ملک شفیق، ماسٹر فیاض، طارق بشیر، جاوید خان سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ جنرل سیکرٹری نون لیگ خواجہ عمران نذیر نے میو ہسپتال میں زیر علاج سینئر نون لیگی رہنما خواجہ قیوم ایس ایس پی لیگل رانا لطیف کی عیادت کی۔ جنرل سیکرٹری نون لیگ خواجہ عمران نذیر کی میو ہسپتال آمد کے موقع پر ایم پی اے غزالی سلیم بٹ بھی ہمراہ تھے۔ انہوں نے میو ہسپتال میں زیر علاج سینئر لیگی رہنما خواجہ قیوم کی عیادت کی۔ خواجہ عمران نذیر نے ایس ایس پی لیگل رانا لطیف کی بھی خیریت دریافت کی۔ اس موقع پر سینئر لیگی رہنما رانا اقبال، خواجہ مظہر سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ خواجہ عمران نذیر کا کہنا تھا کہ اپوزیشن لیڈر حمزہ شہباز کی ہدایت پر شمالی لاہور سے وابستہ سینئر نون لیگی کارکنان کی عیادت کی۔ کینٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات، امیدواروں کی جانب سے انتخابی مہم جاری ہے۔ لاہور بورڈ وارڈ 10 سے مسلم لیگ نون کے امیدوار رانا جعفر کا جلسہ، سابق صوبائی وزیر رانا ارشد نے خصوصی شرکت کی۔ کینٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات کے سلسلے میں امیدواروں کی جانب سے انتخابی مہم جاری ہے۔ دکانوں پر سیلز ڈیوائسز کی تنصیب اور ٹیکس پالیسیز۔ آل پاکستان انجمن تاجران نعیم میر گروپ کا 29 ستمبر کو ایف بی آر کے دفتر کا گھیراؤ کرنے کا اعلان۔ نعیم میر نے وفاقی وزیر خزانہ کو لائیو مناظرے کا چیلنج دے دیا۔ پارک لین ہوٹل میں آل پاکستان انجمن تاجران نعیم میر گروپ کے مرکزی عہدیداروں نے اجلاس کے بعد پریس کانفرنس کی۔ اجمل بلوچ نے کہا کہ حکومت کی غلط پالیسی کی وجہ سے مہنگائی ہو رہی ہے۔ جو کہتے ہیں ایف بی آر کو ٹھیک کرنا ہے، ایف بی آر ان کو ٹھیک کر دیتا ہے۔ ٹریڈر نے سیلز ٹیکس جب دینا ہی نہیں ہے تو وہ سیلز ٹیکس کے اندر رجسٹرڈ کیوں ہو، وہ کھاتے کیوں بنائے، وہ حسابات کیوں جمع کرائے، اور پھر غلطیوں اور کوتاہیوں پر وہ سزائیں کیوں بھگتے۔ میں وزیر خزانہ صاحب آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، میں آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، کسی بھی نیشنل ٹی وی پر آئے میرے ساتھ مناظرہ کر لیں۔ سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی کے بڑے بھائی گزشتہ روز کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ ان کی غائبانہ نماز جنازہ آج شام 5 بجے جامع مسجد گورنمنٹ امپلائیز سوسائٹی پیکو روڈ میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں معروف صحافتی، سماجی اور سیاسی شخصیات نے شرکت کی۔ نماز جنازہ میں پاکستان تحریک انصاف کے سینیٹر اعجاز چودھری، سینئر صحافی کامران شاہد، اداکار شاہد اور شہر کی معروف سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ شرکا نے سینئر صحافی اور تجزیہ کار مجیب الرحمان شامی سے ان کے بھائی کی وفات پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ پاکستان بلائنڈ کرکٹ کونسل کا 17 کھلاڑیوں کے لیے ماہانہ وظیفے کا اعلان۔ 3 کیٹیگریز میں ماہانہ وظائف دیے جائیں گے۔
A कैटेगरी में नासिर अली, बदर मुनीर, B कैटेगरी में जफर इकबाल, अनीस जावेद, मुइन जावेद और मतीउल्ला शामिल हैं, जबकि C कैटेगरी में रियासत खान, साजिद अनवर, मोहम्मद अयाज, शाहजेब, मोहम्मद आसिफ, शाहजेब हैदर, हारून खान, मोहसिन खान, मोहम्मद अकरम, फैसल महमूद और सनाउल्ला खान शामिल हैं। A कैटेगरी में शामिल खिलाड़ियों को माहाना 17,500 रुपये, B कैटेगरी के खिलाड़ियों को 14,500 और C कैटेगरी में शरीक खिलाड़ियों को 12,500 रुपये मिलेंगे। पाकिस्तान T20 और वनडे खिलाड़ियों के प्री सीजन ट्रेनिंग कैंप का दूसरा टारगेट मैच पाकिस्तान ग्रीन ने पाकिस्तान वाइट को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। कजाफी स्टेडियम में खेले गए मैच में पाकिस्तान वाइट्स की टीम 48वें ओवर में 272 रन बनाकर आउट हो गई। हमाद वसीम और रोहेल नज़ीर ने 60 जबकि खुशदिल शाह ने 57 रन बनाए। पाकिस्तान ग्रीन के अरशद इकबाल, रजा अली डार और फखर जमान ने 2-2 खिलाड़ियों को आउट किया। जवाब में पाकिस्तान ग्रीन ने 5 विकेटों के नुकसान पर 274 रन बनाकर मैच जीत लिया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना।